किया जाए, तस्वीरें खींची गई, फेसबुक पे डाला गया, सऊदीया भेजा गया, वहां से रियाल लिए गए कि देखो उर्सों पर क्या होता है। अगलों ने लाल रुमाल वाले मौलवी रखे, उन्होंने तकरीरें की, उन्होंने पाबंदियां लगवाई। ये सारे काम करने के बाद भी जब उर्स नहीं रुके तो फिर अगलों ने मज़ारात पर धमाके करवाए। कभी दाता साहब पे हुआ, कभी कोट सरवर पे हुआ, कभी अब्दुल्ला शाह गाजी में हुआ, कभी अब्दुल रहमान बाबा पे मानकी शरीफ में हुआ। अरे जब ये सारे काम भी कर लिए और वो अपनी कोशिशों में नाकाम रह गए तो फिर हैरान हुए ये कौन है जिनके दिलों से मोहब्बत नहीं निकल रही। तो फिर हमने जवाब दिया, अरे ये मोहब्बत अगर बंदे ने डाली होती तो कब की खत्म हो गई होती। लोग धमाकों से डर गए होते, लोग इन ढोलों को देखकर दूर हो चुके होते, लोग इस बयान को देखकर दूर हो चुके होते। नहीं निकल रही, उसकी वजह ये है ये मोहब्बत बंदा नहीं डाल रहा, अरे ये मोहब्बत तो दिल में मेरा रब खुद डाल रहा है। ये मोहब्बत अल्लाह खुद डाल रहा है। बोलो ये मोहब्बत कौन डाल रहा है? ये मोहब्बत अल्लाह, जोर से आवाज है, ये मोहब्बत अल्लाह खुद डाल रहा है। और जब ये मोहब्बत अल्लाह खुद दिल में डाल दे तो फिर किसी के निकालने से ये मोहब्बत कतई निकल सकती। और गौर कीजिएगा, मोहब्बत दिल में डलती भी कैसे? बुखारी शरीफ की हदीस है, बुखारी शरीफ की हदीस है। हुजूर फरमाते हैं अल्लाह जब किसी बंदे से मोहब्बत कर लेता है ना, हाँ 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 हाँ, अल्लाह जब किसी बंदे से मोहब्बत कर लेता है तो अल्लाह जिब्राइल से फरमाता है, अल्लाह फरमाता है जिब्राइल का जी रब्बे जलील फरमाया मैं उस बंदे से मोहब्बत करता हूँ। वाह, गौर कीजिए, मैं लफ्ज़ कह दूँ तो गलत नहीं होगा क्योंकि उर्स है और साहिब उर्स का हवाला देकर अर्ज करने लगा हूँ। और आपकी सुभान अल्लाह की आवाज़ बताएगी कि आपने मेरे जुमले को कितना सुना, कितना इस जुमले का मज़ा लिया, कितने इससे महसूस हुए। अल्लाह जिब्राइल को बुलाता है और बुलाकर कहता है मैं शाह गदा से मोहब्बत करता हूँ। और शुक्रिया इस मोहब्बत का, लेकिन मैं एक दफा फिर कहलवाना चाहूँगा और अब हाथ उठाकर आप कहेंगे तो भी कोई हर्ज नहीं है। अल्लाह फरमाता है जिब्राइल को बुलाकर, जिब्राइल का जी रब्बे जलील मैं शाह गदा से मोहब्बत करता हूँ। अब जिब्राइल आ गए, उन्होंने कहा जी रब्बे जलील का मैं शाह गदा से मोहब्बत करता हूँ, मैं फुलां से मोहब्बत करता हूँ। हदीस में लफ्ज़ क्या है? मैं फुलां से मोहब्बत करता हूँ। मौला मेरे लिए क्या हुक्म है? आहा हा, जिब्राइल खड़े अल्लाह की बारगाह में और अल्लाह कह रहा मैं फुलां से मोहब्बत करता हूँ। या अल्लाह मेरे लिए क्या हुक्म है? फरमाया जिब्राइल तू भी इससे मोहब्बत कर, तू भी इससे मोहब्बत है। जैसे ही अल्लाह ये फरमाता है जिब्राइल भी उस बंदे का मुहिब हो जाता है। अल्लाह मोहब्बत कर रहा है, फिर अल्लाह जिब्राइल से कह रहा है, गौर कीजिएगा। तो जब अल्लाह मोहब्बत कर रहा है, बहुत अहम सवाल है, जब अल्लाह मोहब्बत कर रहा है तो मैं पूछना चाहता हूँ अल्लाह की मोहब्बत के बाद क्या ज़रूरत है किसी और की मोहब्बत की? कोई लोड़ ही नहीं है। भाई सरबराह घर का जब प्यार करता हो है, हजरत मुझसे मोहब्बत करते हैं, आप सारे ना करें तो लोड़ ही नहीं। बात नहीं समझे आप मेरी? भाई ना करें आप ना करें मेरा साहब। भाई जब सरबराह मोहब्बत करता है तो पुत्र नहीं करते तो ना करें। भाई बाप प्यार करता है तो बेटे नहीं करते तो ना करे, सानू लोड़ की है। अरे जो बड़ा है वो तो हमसे मोहब्बत करने वाला है ना। लेकिन जुमला सुनिएगा, अल्लाह फरमाता है जिब्राइल मैं उससे मोहब्बत करता हूँ। मौला मेरे लिए की हुक्म है? फरमाया तू भी मोहब्बत कर। तो मैंने कहा या अल्लाह जब तू मोहब्बत कर रहा है तो फिर किसी और की मोहब्बत की जरूरत क्या है? अब जवाब मैं आखिर में दूंगा इसका है। फिर क्या हुआ? जैसे ही अल्लाह फरमाता है जिब्राइल भी उससे मोहब्बत करने लगता है। अब क्या होता है? अल्लाह अकबर। अल्लाह फरमाता है जिब्राइल का जी रब्बे जलील फरमाया अर्श में सबको कह दो, सारे अर्शियों से कह दो। मौला क्या कहूँ? फरमाया युहिब्बूनहुम, सबको कहो वो भी उससे प्यार करें। अब जिब्राइल कहते सारे अर्शियों से सुनो अल्लाह उससे प्यार करता है, मैं भी उससे प्यार करने लग गया हूँ, तुम भी उससे प्यार करो। हदीस शरीफ में आता है सारे अर्शी उससे मोहब्बत करने लग जाते हैं। अब जब सारे अर्शी उससे मोहब्बत करते हैं अब पूछा जाता है मौला अब क्या हुक्म है?
بات ابھی ختم نہیں ہوئی. گڑی شاہ میں حضرت شاہ گدار رحمۃ اللہ تعالی کے مزار مبارک پر آپ کے عرص مبارک کی تقریب میں آنے والے میرے مسلک کے خیور سنی نوجوانوں، دوستوں، بزرگوں، میں دل سے مخمصہ نکال کر اسے گندے گڑے میں پھینکنے لگا ہوں جس کا یہ عقیدہ ہے ولی سے پیار کیوں کرتے ہو، اور مزارات کیوں جاندے نے، اور چادرہ کیوں چڑھاندے نے، اور پھل کیوں چاردے نے. ملا آ میرے سامنے بیٹھ، میں تجھے بتاؤں یہ محبت کیوں ہوتی ہے. رب فرماتا ہے سب سے کہو پیار کریں، تو سارے عرشی محب ہو جاتے ہیں. اور جب سارے عرشی محب ہوتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے؟ یا اللہ آپ کیا کریں؟ اللہ فرماتا ہے فرشتوں کی جماعت کو زمین پر بھیجو، فرشتوں کی جماعت کو زمین پر بھیجو. اور جا کر فرشتوں کی جماعت زمین پر گئے، اے زمین والو اللہ بھی اس بندے سے پیار کرتا ہے، جبریل بھی اس بندے سے پیار کرتا ہے، رب کے فرشتے بھی اس بندے سے پیار کرتے ہیں. اے زمین والو تم بھی اللہ کے اس بندے سے پیار کرو. حدیث شریف کا جملہ ہے جب فرشتے زمین پر اترتے ہیں ٹولیاں کی ٹولیاں بنا کر جس محلے سے وہ گزرتے جاتے ہیں اس محلے کے لوگوں کے دلوں میں اس اللہ کے ولی کی محبت پیدا ہوتی جاتی ہے. نہیں میں نہیں کہوں گا بڑا ٹھلا نعرہ سنا، ٹھلا نہیں کہوں گا کیونکہ سبحان اللہ کوئی کہے تو بھی نہیں کہنا چاہیے بڑی ٹھلی سبحان اللہ ہے، نہیں. اور کوئی نعرہ لگائے تو بڑا ٹھلا نعرہ ہے. لفظ ٹھلا سبحان اللہ کے لیے اور نعرے کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ کہنا چاہیے بڑی ہولی بولے ہو، آہستہ بولے ہو، ذرا زور لا کے ٹل لا کے پتہ چلے آپ نے نعرہ لگایا. نعرہ تکبیر. سیانے کہتے ہیں ہاتھ اوپر جائے تو آواز بھی اوپر چلی جاتی ہے، آپ کا ہاتھ نیچے رہ گیا تو آواز بھی نیچے رہ گئی. نعرہ تکبیر. اللہ سلامت رکھے. نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. بہت توجہ بھائی، بہت توجہ. زمین پر فرشتے اترتے ہیں اور فرشتے ٹولیاں کی ٹولیاں بنا کر محلوں سے گزرنا شروع کر دیتے ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے جس محلے سے وہ گزرتے جاتے ہیں، میرے جملے کو سننا ہے آپ نے، بڑا قیمتی جملہ. جس محلے سے وہ گزرتے جاتے ہیں اس محلے کے لوگوں کے دلوں میں اس ولی کا پیار آتا جاتا ہے، رہ جاتا ہے. اچھا اب سمجھ میں آئی، اب سمجھ میں آئی مجھے بات، ٹھیک ہے. اب سمجھ میں آئی فلانے کیوں پیار نہیں کرتے ولی سے. ہن سمجھ آئی اوتھے فرشتے گئے ہی نہیں، وہ گھر اس قابل ہی نہیں تھا، وہ گلی اس قابل ہی نہیں تھی، جہاں وہ رہتا تھا وہ گھر اس قابل نہیں تھا. اب سمجھ میں آئی وہ ولی کا دشمن کیوں ہے. ارے تیرا گھر اس قابل نہیں تھا تو تیرا دل اس قابل کہاں ہوگا. اس کے لیے تو اللہ نے بنایا ہی سنیوں کو ہے. اس لیے مزار پر میلہ ختم نہیں ہوتا، رش لگتا رہتا. کیوں لگتا رہتا؟ اس لیے لگتا رہتا ہے. اچھا ادھر بج رہا میرے کیس میں سے آ رہی ہے بات. حضرت بتا اس لیے کیوں؟ اس لیے کہ یہ محبت اللہ نے دل میں ڈالی ہے. اور ڈالی کیسے؟ فرشتوں کو کہا، فرشتے آئے، انہوں نے کہا. اب سمجھ میں آئی کہ مزار پر رش ختم کیوں نہیں ہوتا. اب سمجھ میں آئی کہ ولی کے مزار پر میلہ کیوں لگا رہتا ہے. اب سمجھ میں آئی لوگ دور سے کھچے کھچے کیوں چلے آتے ہیں. اس لیے کہ ولی کی محبت یہ فرشی نہیں ہے، عرشی ہے. اور جو کام عرش سے شروع ہو وہ عرش والا ہی ختم کرے تو ختم ہوتا ہے، اور عرش والا ہی ختم نہ کرے تو ختم نہیں ہوتا. لہذا نتیجہ کیا ہے؟ مولوی جتنا مرضی زور لگا لے، مولوی کی تقریریں جتنی مرضی ہو جائے، مولوی مزارات پر جتنے مرضی پروپیگنڈے کر لے، داتا کی محبت کو، حضرت شاہ گدا کی محبت کو، حضرت بابا فرید کی محبت کو دل سے اس لیے نہیں نکال سکتا. یہ ممکن نہیں ہے، اس لیے کہ یہ کسی بندے کی محبت ڈالی ہوئی نہیں کہ بندے کی ڈالی ہوئی محبت ہوتی.
कब की खत्म हो चुकी होती इस मादा परस्त दौर में, जब लोग नफे के लिए हर किसी से ताल्लुक रखते और आते जाते हैं। अगर कोई ईद पर मिठाई न भेजे, अरे सलाम न करे, गले न मिले, लोग उससे ताल्लुक छोड़ देते हैं। आज मादा परस्ती का दौर है, जो कुछ देता है लोग उसी से मिलते हैं। तो मैंने कहा वली के दर पर लोगों को मिलता क्या है कि आज कुछ नजर आ रहा है तभी तो आ रहे हैं। क्या मिलता है? अरे कुछ न मिलता होता ये लोग कब के चले गए होते। क्या मिलता है? अरे कहा हर जगह दुनिया मिलती है, वली के दर पर आकर तो बंदे को जन्नत मिल जाया करती है। इसलिए हज़रात जी वकार आपको यह नजर आएगा और आप ये देखेंगे कि वली के यहाँ रौनक लगी रहती है। वली के दर पर रौनक, जब वली जिंदा हो मेला तो भी खत्म नहीं होता, वली का पर्दा हो जाए अल्लाह मेला और बढ़ा देता है, रश और बढ़ जाता है। क्यों? इसलिए अब जो साहिब सज्जादा नशीन होता है, बहुत तवज्जो से सुनिएगा ये बात, जब साहिब सज्जादा नशीन जो होता है, जब मसनद पर वो बैठता है अब काम डबल हो जाता है। किस तरह? एक सज्जादा नशीन की विलायत होती है, एक साहिब मज़ार का फैज़ उसे मिल रहा होता है, काम डबल हो जाता है। जब डबल होता है तो मेला बढ़ता है, खत्म नहीं होता। हज़रात जी वकार, इसलिए अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, इनके पास अल्लाह की अमानत होती है विलायत, और ये विलायत में कभी, ये अमानत में कभी खयानत नहीं करते। रातों को दुनिया सो रही होती है, अल्लाह का वली जाकर अल्लाह को राजी कर रहा होता है, और जब अल्लाह को राजी करता है उस वक्त अपने मुरीदों के लिए दुआ करता है। तो जब मुरीदों के लिए दुआ करता है, ये रात का वो पहर होता है जब दुनिया वाले सो रहे होते हैं और ये सारे इनसे जुड़े हुए लोगों के लिए दुआ कर रहे होते हैं, तो अल्लाह फिर उनकी दुआ को कभी रद्द नहीं करता। ये नतीजा होता है हज़रात जी वकार, हज़रात औलिया किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के फैज़ का। आज जिस मज़ार पुरअनवार पर बिहम्दिल्लाह फ़कीर, मैं और आप सब हाजिर हैं, खुदा तबारक व तआला जल्ल शानुहु मनवालहु का फजल व करम कि हमारा यहाँ जमा होना हुआ। अल्लाह तबारक व तआला इस महफिल मुबारक को और दोस्त को हमारी मग़फ़िरत का ज़रिया बनाए, आमीन। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैंने पश्तो नात का अर्ज़ किया था कि मैं इंशाअल्लाह पश्तो नात पढ़ूंगा। आखिर में अपने वक्त में रहते हुए पश्तो नात पेश करके मैं इजाज़त चाहूँगा, मगर मैं कहूँगा मेरा नबी, आपने कहना सुल्तान है, मेरा नबी, सारे बोलेंगे मेरा नबी, बस मेरा नबी मैं कहूँगा सुल्तान है, आप कहेंगे। इस पश्तो नात का मुझे हुक्म दिया गया है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका हबीबल्लाह। सरवरे से बांधे सरवरे से बातें मानो समेत कुर्बान दे। वाह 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 वाह, सुमर खैस्ता नबी सुल्तान ने वाह, सुमर खैस्ता नबी सुल्तान ने। तर्जमा, मेरा घर औलाद और मेरा घर औलाद और सब आपके पर कुर्बान है। मरहबा कितना हसी मेरा नबी, मैं कहूँगा मेरा नबी, दूसरा सुल्तान है। मरहबा कितना हसी मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी सुल्तान है। वाह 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 वाह, सुमर खैस्ता नबी सुल्तान ने वाह वाह, सुमर खैस्ता नबी सुल्तान ने वाह वाह, सुमर खैस्ता नबी सुल्तान ने। मूर पश्तो में वालदा को
اس تنگ پشتوں میں سوئی کو کہتے ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے حضرت امی جان ایک دن حجرے میں بیٹھی سوئی سے کچھ سی رہی تھی. ہوا آئی, دیوا پہ بالدہ سی ہو گیا, سوئی آپ دے ہاتھے سے ڈیگ پڑی, مٹی دی دیواراں کھجور دے پتیاں دی چھت تے پھر کیا حجرے جنے رو گئے. سیدہ فرمانیہ نے فتبسم, سونا مسکرا گئے, حضور مسکرائے تے کی ہویا حجرے جنہ روشنی ہوئی. فرمایا میں اپنی سوئی کو لب لے, میں گیا ہے بابل پورا لے پاس گیا, بابل پورا سرائی کی پٹی جڑی سرائی کی پٹی انہوں نے میں کیا ہے فتبسم حدیث سے جایا ہے, مطلب ہے حضور نے تبسم فرمایا. اردو میں کہتے ہیں مسکرایا, پنجابی چاہتے ہیں ہنسیا, پشتو چاہتے ہیں خان دے. میں کہتے تسی سرائکی کی کہو گے, انہاں جڑا جواب دیتا نا وہ ایڈا مزیدار سے میں تمہیں کی دسا, وہ میرے ٹھنڈ پا گیا. انہاں کیا سائیں ایسا آنکھیں سوں سونا کھیل پہ, ایسا کہہ سوں سونا کھیل پہ, کھیلتا کھڑے کوئی بھی ہوئے تھا کوئی کھیلتا کھڑے, واہ کھیل پہ کٹا سونا ترجمہ ہے پشتوں میں. پھر اردو میں ترجمہ مور بی بی امی جان واسطے کہتے ہو سبحان اللہ. مردی پیستن بسے اوش پاکر زیدانا, مردی پیستن بسے اوش پاکر زیدانا, پاکر سن مشکی شلو استنو زلیدانا, پاکر سن مشکی شلو استنو زلیدانا, پاکر سن مشکی شلو استنو زلیدانا. ترجمہ اما عائشہ کے ہاتھ سے جس وقت سوئی کھو گئی, گڑیشہ والے پھر کی ہویا, پھر مسکرائے اب تو ہر چیز روشن ہو گئی. اما عائشہ کے ہاتھ سے جس وقت سوئی کھو گئی, پھر مسکرائے اب تو ہر چیز روشن ہو گئی, پھر مسکرائے اب تو ہر چیز روشن. سارے بولیں گے ہر چیز روشن, ہر چیز روشن, ہر چیز روشن. ارے چہرہ رسول ہے, چہرہ رسول ہے یا چودھری کا چاند ہے. پھر میں کیوں نہ کہوں, آپ سارے کیوں نہ کہیں, مرحبا کتنا حشی میرا نبی سلطان ہے. واہ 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 نبی سلطان کے بولو سبحان اللہ. اچھا جی میں پڑھ دینا, حکم ہے میرا صاحب کا میں پڑھتا ہوں, اس سے پہلے ایک شعر پڑھ دوں. کہہ دو سبحان اللہ, اور زور نہ کہہ رہے ہو. خزو پشتوں میں عورت کو کہہ, کتے پشتوں میں انگلیوں کو, کلمہ پشتوں میں کاٹنے کو, الیتے پشتوں میں دیکھنے کو. قرآن آتا ہے مصر دی عورتاں حضرت یوسف نو ویکھیا تے اپنی انگلیاں تے میرے حضور نو ویکھ لینیاں تے. مصر دی عورتاں حضرت یوسف نو ویکھیا اپنی انگلیاں کٹ لیاں تے میرے حضور نو ویکھ لینیاں تے پھر انہاں انگلاں نہیں سی کٹنیاں. شعر سنیے بھائی. خزوچی یوسف لے دو گتیگڑی گلاوا, سمجھ دے آگئی ہونی, کہنا بڑا سبحان اللہ. ایک دا ناتوان کتے نہ بڑھائے, نات بھی سنائے, پشتو بھی سکھائے, دو میں کبنا لال ورنے. خزوچی یوسف لے دو گتیگڑی گلاوا. ختم کرو سبحان اللہ, تسی آپ ہی کہہ دینا تاکہ انہوں پتہ لگے سمجھ گئے.
بیٹا سمجھا کے پڑھ رہے خزوچی یوسف لیدو کٹنگری کلا دکئی دلوے سرور علام دکئی دلوے سرور علام ترجمہ انگلیاں کاٹی جنوں نے اس نے یوسف دیکھے کر حضرت شاہدہ کے اس میں آنے والوں دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو اگر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو اگر تو